अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। गज़ल का अपने भाई के सदके वारी जाना, बार बार उसका मुंह चूमना, बार बार अपनी भाभी को गले लगाना, क्या ये अपने भाई के साथ बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती है, बहुत ज़्यादा अपने भाई को दिलो जान से चाहती है, या इसके पीछे कोई और वजह है। अपने भाई की जान को ख़तरे में डालकर और जिस सोसाइटी में ये खातून गज़ल रहती हैं, उन उस सोसाइटी के जितने रहने वाले हैं उनकी रातों की नींदों को हराम करके अपने घर के साथ वाले प्लॉट में एक तकिया नूसी सी ढोलकी का जो एक अरेंजमेंट किया, और बाद में अपने फड़क भाई फड़क बट की तरह फड़के मार मार के पूरी वीडियो बनाई 1 घंटे की, ठीक है, 44 मिनट की, जिसमें पूरी वीडियो में सिर्फ और सिर्फ अपनी तारीफ़ों के राग गलापे गए। इसमें बात करूंगी। उसके बाद बात करेंगे जी कि जितने भी इन्फ्लुएंसर्स आए हुए थे इनकी भी शादियां कुछ अरसा पहले ही हुई हैं। जैसे कि इकरा कमल की शादी 1 साल पहले हुई है, लेकिन उस शादी में हमें रजब तो नज़र नहीं आया था। रजब भी उस टाइम यूट्यूबर था, रजब भी उस टाइम टिकटॉकर था, लेकिन क्योंकि रजब बेचारे के उस टाइम बहुत कम फॉलोअर्स थे तो इन्होंने उस टाइम रजब को मुंह ना लगाया। लेकिन आज जब हर कोई रजब के पीछे पागल है, हर कोई रजब के पीछे दुम हिलाता फिर रहा है, तो यही इन्फ्लुएंसर जो कल तक रजब साहब को मुंह नहीं लगाते थे, किसी गिनती में नहीं गिनते थे, इनको पता ही नहीं था कि कोई रजब नामी लड़का भी है जो आने वाले वक्त में पाकिस्तान में यूट्यूब पे सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला यूट्यूबर बनने वाला है, और इसको किंग ऑफ पाकिस्तान का खिताब मिलने वाला है। पाकिस्तान का किंग मतलब क्या है, मुझे ये समझ नहीं आई, इस पर भी बात करेंगे। वही लोग आज फाइनल ढोलकी में शरीक होकर ठुमके लगाते हुए कंजरों की तरह मुजरे करते हुए नजर आए बेचारे। लेकिन लोग इनके अंदर कोई जाके देख नहीं पा रहा था इनके दिल की कैफियत क्या थी, जो मैंने देखी भाई। इकरा कमल बड़े ही बेचारे मतलब कि भारी दिल से वहाँ पे हल्का हल्का सा डांस कर रही थी, बेचारी का दिल नहीं कर रहा था, लेकिन मजबूरी है ना, क्या करें भाई। रजब फैमिली जो है बहुत बड़ी फैमिली है, 5 मिलियन होने वाले हैं, और इन लोगों को इतने साल हो गए धक्के खाते हुए, इनके अभी 4 मिलियन नहीं हुए मुहतरमा के, तो यहाँ पर गंदे गंदे मुंह बना के दांत ज़बरदस्ती हंस हंस के ज़बरदस्ती, मतलब कि जिस बंदे को ये देखना भी गवारा नहीं करते थे डक्की लोग, जुल्करनैन साहब, इकरा कमल जी और बाकी, आज उसी बंदे का ये मुंह चूमी जा रहे हैं, उसके मुंह के ऊपर चूम चूम के डक्की साहब पैसे फेंक के कंजरों की तरह। भाई इसके पीछे इतने तो डक्की साहब ने अपनी शादी पे पैसे नहीं लौटाए जितने अपने दोस्त रजब की शादी पे लौटाए जा रहे हैं। इस पे भी बात करेंगे। और जनाबे आली अम्मा जी ने फाइनल ढोलकी पे कैसे पैसे समेटे, क्योंकि ढोलकी जो है वो अपनी बेटी के घर में मुनक्कद की गई थी। ये आखिरी ढोलकी जो है ये बहन ने भाई के लिए अरेंज की थी, और बेचारी जो खस्ता हाल वहाँ पे कवाली पढ़ने वाली खातून थोक के हिसाब से उसके साथ इन्होंने एग्रीमेंट किया था कि भाई इतनी बार आओगी, इतना पढ़ोगी तो इतने तुम्हें मिलेंगे, लेकिन जो कपड़े तुम्हारे ऊपर नोट फेंके जाएंगे ना उनको हाथ लगाने की हिम्मत ना करना। वो सारे समेट समूट के अम्मा जी ने किसके हवाले किए, इस पर बात करते हैं। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। सबसे पहले तो मैं बात करूंगी कि आप सब जानते हैं कि जो चाइना की सस्ती कापी है अंबानी, जो अंबानी बनने की कोशिश कर रहा है, हर चीज़ में गोल्ड गोल्ड, घर नया बनाया उसमें भी हर चीज़ ऐसी बनवाई है जैसे नज़र आता है कि भाई गोल्डन है, गोल्ड है, सोने की है। यहाँ तक कि डिनर सेट भी जो मुझे डाइनिंग पे दिखाई दिया वो भी गोल्डन था, और इसकी बहन जो जिस दिन से इसके इवेंट शुरू हुए हैं वो भी गोल्डन सी लग रही है। बस जो गाल है ना यहाँ पे पता नहीं इसको कौन गुलाबी गुलाबी जो है वो लाली थोप देता है, और अजीब सा ही उस बेचारी का मुंह बिगाड़ देते हैं, अच्छी खासी शक्ल को अजीब सी कार्टूनों वाली शक्ल बना देते, और कस के उसकी चोटी बांधी, सारी नसें उसकी खिंच गई। जब व्लॉग एंड किया तो खुद ही बेचारी बोल पड़ी कि भाई पत्नी कितने मन मेरे ऊपर इन्होंने जो है ना मेकअप का यूज़ किया था, मैं तो बिल्कुल थक टूट गई हूँ। तो इस मुहतरमा को देख लें आप। ये मुहतरमा जो है बड़ी दिल पे पत्थर रख के, अभी हाल ही में इनकी शादी हुई है 1 साल पहले, और इन्होंने रजब साहब को पूछा नहीं, रजब साहब को बुलाया नहीं, रजब साहब को इनको पता ही नहीं था कि रजब साहब होते हैं। और ये मुहतरमा देख लें, ये मुहतरमा भी हाल ही में रजब साहब की बहन बनी है, जब से रजब साहब के 4 मिलियन हुए हैं। पहले ये भी रजब साहब को मुंह नहीं लगाते थे, आजकल ये उसकी बहन बनी हुई है। हर बात में रजब साहब जो है ना, कमल तू दस नहीं, कमल तू दस। और मतलब के कमल के बगैर तो मैं जैसे कहती हूँ ना कि रजब साहब भाई अपनी बहन से भी ज़्यादा उसको प्रोटोकॉल दे रहे हैं, अजीब बात है वैसे। बहरहाल ये भी बहन है ना, इसलिए तो ये बेचारी कल इनको भी नाचने पर मजबूर किया, ना चाहते हुए भी बेचारों ने ठुमके लगाए बेचारियों ने वहाँ पे। मतलब क्या अब करें, व्यूज़ चाहिए, रजब फैमिली को खुश करना है, रजब फैमिली को खुश करेंगी तो रजब फैमिली हाज़िरी लगाएगी वीडियो में, चैनल को सब्सक्राइब करेगी। एड़ी चोटी का जोर लगाने के बावजूद इकरा कमल के
4 ملین نہ ہوئے، 4 ہونے ہیں یا 5 ہونے ہیں مجھے نہیں پتہ، لیکن یہ جو ابھی اس کا چل رہا ہے کہ میرا اگلا ملین کروا دو، میرا اگلا ملین کروا دو، پرینکس کر کر کے شوہر کی داڑھی کاٹ دی، مونچھیں کاٹ دیں، مطلب کیا کیا اس نے نہیں کیا۔ لیکن بھائی اب بالکل قریب ہے جی، ہونے ہی والا ہے، شاید ہو بھی گیا ہو اگلا ملین کمپلیٹ۔ کیسے؟ کیونکہ بھی رجب فیملی سے جو جڑ گئی ہے، اب جہاں پہ رجب آ جائے تو وہاں تو لوگ جان بھی دے دیتے ہیں آج کل، کیونکہ رجب صاحب کے دن چل رہے ہیں نا، رجب صاحب کی لک چل رہی ہے، ہر کوئی رجب رجب کر رہا ہے، تو اس لیے کتے کی طرح دم ہلاتے ہوئے سارے انفلوئنسر، سارے یوٹیوبر رجب کے ارد گرد ہیں۔ رجب نے بھی بڑی جو ہے نا سیاست کھیلی ہے، جس طرح یہ فیمس ہوا ہے کہ بھائی سب کو شاؤٹ آؤٹ دوں گا، سب کو شاؤٹ آؤٹ دینے کے چکر میں خود کا بھی فائدہ ہو گیا، فیمس بھی ہو گیا، اور کئی لوگ اس کی آڑ میں ان کے بھی چینل جو ہے نا وہ چل گئے، تو شہرت تو حاصل کر لی اس نے بے شک، وہ فیک ہی صحیح، فیک فائرنگ کروا کے، رولے ڈلوا کے کہ اوئے میری دشمنیاں، اوئے میری دشمنی، اوئے میرے دشمن ادھر سے، تو کبھی سدھو موسیٰ بن جاتا ہے، تو کبھی امبانی بن جاتا ہے، کبھی شاہ رخ بن جاتا ہے، تو کبھی سنجے دت بن جاتا ہے۔ بہرحال جی مجھے سمجھ نہیں آئی، چلے انفلوئنسرز نے تو اپنی کیا کہتے ہیں کہ لالچ میں ڈکی نے بھی چومے چٹے کیے، پیسے لٹائے، اور ان کو پتہ ہے کہ بھی اب رجب کے بغیر گزارا نہیں ہے، ورنہ اقرا کمل اپنی شادی میں کیوں بلانا بھول گئی تھی، جہاں اتنے سارے انفلوئنسر جس کی شادی میں آئے تھے، 1 سال پہلے ہی تو ہوئی ہے شادی، نہیں نہ آیا رجب، تب رجب پہ اس کی نظر نہیں پڑتی تھی، تب رجب اس کی کتاب میں نہیں تھا، اس کی گنتی میں نہیں تھا، اس کی لسٹ میں ہی نہیں تھا۔ تو جی میں اب غزل میڈم سے سوال کرتی ہوں کہ آپ کے بھیا جان تو کہتے ہیں بھائی مجھے بڑے سیکیورٹی ایشوز ہیں، ساتھ گارڈ لیے پھرتے ہیں، اور ہر وقت ایک ہی راگ گلاتے ہیں بھی میرے دشمن بڑے ہیں، میرے دشمن بڑے ہیں، اماں باہر نہیں جانے دے رہی، ابا نے پابندی لگا دی باہر نہیں جانا، اوئی گاڑی پہ فائرنگ ہو گئی، اوئی گھر کے باہر فائرنگ ہو گئی، مطلب کہ اتنا فیک کانٹینٹ، اتنی کبھی گھر میں روبری ہو گئی، کبھی ڈکیتی پڑ گئی، یہ وہ مطلب جھوٹ۔ لیکن جب اس نے اپنے گھر کے کھلے میدان میں ایک ایونٹ ارینج کیا جس میں مطلب کہ کوئی سیکیورٹی جو ہے وہ نہیں تھی، مطلب کہ کہیں سے بھی کوئی بھی آ کے تو خدا نخواستہ کوئی نقصان کر سکتا تھا، تب انہوں نے نہیں سوچا کہ میرا ایک اکلوتا بھائی ہے، یہاں میں کھلے عام میں کیوں نہ ایک اچھا سا شادی ہال بک کروا لوں، کوئی بڑا سا فارم ہاؤس بک کروا لوں، آخر رجب کی بہن تھی نا، رجب جی کی، تو وہیں پہ ٹینٹ لگوا کے مطلب مڈل کلاس فیملیز کی طرح جو بیچارے افورڈ نہیں کر سکتے کہ بھئی شادی ہال بڑے ایکسپینسو پڑتے ہیں، تو یہ ہوتا ہے کہ سوسائٹی میں کھلی جگہ پڑی ہوتی ہے، تو وہاں پہ لوگ کھلی جگہ پہ ٹینٹ لگا کے تو ایک سیٹ اپ لگوا لیتے ہیں، پیلے پھول شول اور سائڈ پہ وہ تکیے شکی اور صوفہ سیٹ لگا کے تو چلو جی ہو گیا مہندی کا ارینجمنٹ۔ ولیمہ بھی ایسے ہی ہوتا ہے زیادہ تر۔ تو محترمہ اتنا اترا رہی ہیں، 44 منٹ کی ویڈیو شروع ہوئی ہے، شروع سے لے کے اینڈ تک محترمہ سب اچھا ہو گیا، سب ٹھیک ہو گیا، الحمدللہ بڑا اچھا ہو گیا، کھانا بتائیں کیسا ہے، کھانا بتائیں کیسا ہے، سب کو کیسا پسند آیا، سیٹ اپ کیسا لگا، یہ وہ، مطلب کہ صحیح رجب کی جو ہے نا بہن لگی ہے مجھے، مطلب کہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا والی ہوتی ہے سچویشن، لیکن بولنا اتنا ہے نا، بڑھا چڑھا کے اتنا بتانا ہے نا کہ دیکھنے والے کا دماغ خراب ہو جائے کہ اوئی ہوئی کتنی ہائی لیول کی جو ہے نا ڈھولکی ایونٹ ارینج کیا جا رہا ہے، اور کیا کیا جو ہے نا وہ بس خرچے کیے جا رہے ہیں، کچھ بھی نہیں تھا، سمپل عام جو ڈھولکیوں میں مہندی کے ایونٹس میں کھانا ہوتا ہے، سمپل وہی، کچھ بھی نہیں، نہ کوئی اتنے لوگ تھے، نہ کوئی اتنا ہائی فائی سیٹ اپ تھا، اور ساری چیزیں مفت میں، فری میں ہے، شاید کیٹرنگ فری میں نہ ہو، باقی سارا سیٹ اپ فری میں، ہر ایک کی پروموشن کی جا رہی ہے، بار بار بلا بلا کے، ہاں بھائی اس کا یوٹیوب چینل ہے، اس کا فیس بک پیج ہے، اس کا انسٹا پیج ہے، اس کا فلاں ہے، اس کا ڈھکان ہے، اس کو بھی دیکھیں، اس کو بھی دیکھیں، اس کو بھی دیکھیں، مطلب بھائی شاؤٹ آؤٹ دے دو، سارے کام فری میں کروا لو، دنیا بیچاری مجبور ہے نا، پیچھے پیچھے رجب کی آج کل رجب کی گڈی چڑھی ہوئی ہے نا، تو اس نے یہ نہیں سوچا کہ بھئی ایک تو سوسائٹی والے تنگ ہوں گے ہیں، اس قوالی کی وجہ سے جو تم لوگوں نے وہاں پہ رولا ڈالنا تھا، ناچ گانا کنجر خانہ تم لوگوں نے کرنا تھا، اس کی وجہ سے کتنے سٹوڈنٹس ڈسٹرب ہوئے ہوں گے، کتنے مریض ڈسٹرب ہوئے ہوں گے، کتنے لوگ جو آفیسز میں جاتے ہیں ان کی نیند خراب ہوئی ہوگی، اس چیز سے ان کا کوئی لینا دینی ہے، مطلب کہ مینرز نام کی اس ٹبر میں کوئی چیز ہی نہیں ہے، کوئی کامن سینس ہی نہیں ہے کہ بھئی ہم کیا میسج سوسائٹی کو کنوے کر رہے ہیں، کیا بتا رہے ہیں سوسائٹی کو کہ بھئی ہم اس طرح کے بغیرت لوگ ہیں کہ بھئی ہمیں کسی کے آرام کا کوئی خیال نہیں ہے، اور پھر اماں جی نیچے بیٹھ کے پیسوں کو جو جپھے ڈال ڈال کے بیگ میں بھر رہی ہے نا، وہ تو سین ہی کوئی میں کہتی ہوں نا آفت تھا، قیامت تھا، اور وہ بیچاری خستہ حال قوالی پڑھنے والی دیکھی جا رہی ہے، بیچاری کا بس نہیں چل رہا کہ میں یہ سارے نوٹ اپنے ساتھ لے جاؤں، پر نہ یہ نوٹ جو ہے نا وہ غزل کے ہیں، غزل بیٹی کے ہیں، غزل بیٹی کی جو مہندی تھی اس پہ تمام انفلوئنسرز کو بلایا گیا، پہلے کسی پہ نہیں بلایا گیا، جتنی بھی 2-3 ڈھولکیاں ہوئیں مائیوں ہوئی، لیکن غزل کے بارے نیارے ہو گیا، بھائی ڈکی نے جو نوٹ لٹائے، اور جو خود کیا کہتے ہیں دولہ صاحب نے یوٹیوبرز کی بیویوں کے اوپر نوٹ لٹائے کھڑے ہو کے، وہ کنجروں کی طرح بغیرتوں کی طرح وہ ڈانس کر رہی ہیں،
मुजरा जैसे कि वो खुला हुआ है ना, अब मैं क्या बताऊँ, तो वो ऊपर जो है ना नोट लुटाई जा रहा है, लुटाई जा रहा है, मतलब बेगैरती फुल उरूज पे थी। गैरत सब ने सुला दी, भाई फॉलोवर्स इकट्ठे करने हैं, व्यूज़ लेने हैं, तो ये तो सब करना पड़ेगा ना, फिर धंधा है पर गंदा है ये है। दुनिया में ये हमेशा रहना है, इन्होंने तो जाना नहीं है। तो आप मुझे बताएं कि ये जो इतने सिक्योरिटी इशू रहते हैं हमारे प्यारे रजब को, वो कल कहाँ चले गए? कल कुछ भी नहीं हुआ, कुछ होना भी नहीं था, ना कभी हुआ है। ये सारे जो है ना झूठ होते हैं जो आपको बताए जाते हैं, गोलियां चल गई, ये चल गया, वो चल गया, ऐसे चल गया, कुछ भी नहीं था। वो 4 दोस्तों का टोला है, 2-4 इन्फ्लुएंसर बुला लिए और उधर ही अरेंज करके तो वो पार्टी हो गई, चलो जी। और शौखियाँ इतनी, अल्लाह मुआफ़ अल्लाह रहम। तो ये था कल की ढोलकी का रिएक्शन जो मैंने इसमें चीज़ें देखी। और अम्मा को तो मैं कहती हूँ ना दाद देनी पड़ेगी। अम्मा बड़ी भाई पैसे से बड़ी मोहब्बत करती है भाई। ये फैमिली पूरी जो है ना पैसे के पीछे पागल है, हर कोई पागल है। बस अल्लाह इस लड़की के हाल पे रहम फरमाए, बड़ी प्यारी है। मिलती हूँ मुझे नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।